बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हुसैन इकबाल हूँ। अब मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मेरे साथ हैं आसिफ सलीमी साहब। सलीमी साहब, 24 नवंबर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की फाइनल कॉल है और हुकूमत जो है वो पहले ही बौखलाहट का शिकार है। और उसके साथ अब अली मीन गंडापुर साहब ने जो बड़ा ऐलान किया है और उन्होंने अब वाज़े साफ कहा है कि 24 नवंबर को हर सूरत में मैं और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन, जिसका जो KPK से काफिला है वो 30,000 का पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दावा कर रही है कि हम कम से कम 30,000 बंदा लेके इस्लामाबाद पुरअमन एहतजाज के लिए पहुंचेंगे। इससे ज्यादा हो सकते हैं, इससे कम नहीं होंगे। अब उनका वाज़ेह ऐलान है, उन्होंने कहा कि मुज़ाकरात हुकूमत से जो होंगे वो इमरान खान साहब की रिहाई के बाद होंगे। साथ उन्होंने ये भी कहा कि जो भी अब मेरे इख्तियारात थे वो इमरान खान साहब के पास हैं, जिसने भी बात करनी है वो उनसे करे। अगर खान साहब ही कोई फैसला करते हैं तो हो सकता है, मैं मेरे हाथ में अब कुछ नहीं है। हमारा काम ये है कि हमने डी चौक पहुंचना है, जिस तरह हम 4 अक्टूबर को भी इस्लामाबाद पहुंचे और अब वापसी नहीं है। ये ऐलान उधर से क्लियर आ गया। कैसे देखते हैं, क्या हुकूमत ये जो कंटेनर्स लगा के उन्होंने इस्लामाबाद को चारों तरफ से घेर लिया, इस सुनामी को रोक पाएगी? सर सिर्फ इस्लामाबाद को नहीं, उन्होंने पूरे पंजाब को घेर लिया। जी लाहौर भी बंद है, इस्लामाबाद भी बंद है, रावलपिंडी भी बंद है। रावलपिंडी के तो 30 मकामात की लिस्ट भी आ गई है कि कौन कौन सी जगह कहाँ कहाँ से बंद होगी। जी। और पिंडी और इस्लामाबाद वालों का अल्लाह ही हाफिज़ है, हम भी इधर ही हैं, हमारा भी अल्लाह ही हाफिज़ है। लेकिन बहरहाल अपने मोहसिन नकवी साहब ने बयान दे दिया है। मुमकिन मोहसिन नकवी साहब ने गंडापुर साहब को जो कॉल की है और उसके साथ बैरिस्टर गौहर साहब से बैरिस्टर उनकी बात हुई? बैरिस्टर गौर और गंडापुर दोनों से जी हुई है। जी। दोनों से हुई और दोनों को उसने कहा है जी कि कोई एहतजाज नहीं होगा और अगर आएंगे तो फिर आपको अदालत के हुक्म की तहत निपटना पड़ेगा। बावडर ने भी यही कहा है। बावडर ने कहा है कि नाइल हो जाएंगे हुकूमती लेकिन सलीमी एहतजाज साहब के बाद। मेरी बात सुने कि आज मोहसिन नकवी साहब ने, पहले तो बात वो ये कह रहे थे कि जी किसी से राब्ता में है ही नहीं, आज उन्होंने राब्ते किए। नहीं, मतलब वो, मोहसिन मोहसिन नकवी साहब ने ये कहा है जी कि मैंने अदालत के हुक्म पे उनको फ़ोन देखें, किया। राब्ता तो किया ना। कल भी अदालत का हुक्म परसों आया था। अदालत कल का तो मोहसिन नकवी साहब जो खड़े थे और वो कह रहे थे जी नहीं, ना मुज़ाकरात करेंगे, ना कोई राब्ते में हूँ और ना किसी मुज़ाकरात की जरूरत है। वो तो रऊफ हसन साहब ने उसका जवाब दे दिया था ना कि उनके लेकिन लेवल के देखें, मुज़ाकरात नहीं है। मैं वही बता रहा हूँ कि अब शायद मोहसिन नकवी साहब जो बड़ा चिल फील कर रहे थे ना कि नहीं कुछ नहीं हो रहा, शायद मरियम नवाज साहबा जिस तरह आके स्क्रीन पे नहीं बता रही थी लास्ट टाइम भी कि वो 2-2.5 हजार बंदा था, इनके जहन में यही था कि शायद 2-2.5 हजार बंदा, और अब आज इनको एहसास हुआ कि नहीं, शायद बस निकल चुकी है, हम देर कर चुके हैं। और वो जो शेर नहीं है इस पे कि वो जो कहता था कुछ नहीं होता वो रोता है चुप नहीं होता, तो मोहसिन नकवी साहब की शायद उस तरह की सूरत हाल है। उन्होंने अदालती फैसले से उन्होंने कहा जी मैंने आगाह कर दिया बैरिस्टर गौहर साहब को, अली गंडापुर साहब को। क्या अदालती फैसले पे अमल करना अगर इतना जरूरी था, तो सलीमी साहब जब इंतखाबात करवाने की बात आई थी पंजाब की और KPK असेंबली की, सुप्रीम कोर्ट का फैसला था, उस फैसले को क्यों नहीं इतना सीरियसली लिया गया जितना इस पाकिस्तान तरीके इंसाफ के एहतजाज रोकने के फैसले को सीरियसली लिया गया? या अभी तक अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का एक फैसले की वजह से जो हशर कर दिया गया, जिस तरह वहां पे वो आईनी बेंच और वो शब खून मारा गया पार्लियामेंट की जानिब से और आजाद अदलिया के ऊपर हमला किया गया, तो उस वो एक फैसले की वजह से हुआ था और वो था मखसूस नशिस्तों का फैसला। उस फैसले पे भी अमल दरामद नहीं हुआ, तो यही क्यों इतना जरूरी फैसला है अदालतों का? फिर 8 फरवरी के इंतखाबात से पहले राहदारी जमानतें जिस तरह रद्दी की टोकरियों में जाती हैं हमने देखी, और जो जमानत लेके निकलता था उसको भी गिरफ्तार कर लिया जाता था, तब फैसलों को इतना सीरियस क्यों नहीं लिया जा रहा? सर फैसले आपकी मर्जी के मुताबिक हो तो सीरियस लिया जाएगा। नहीं देखें, सर ये फैस आपको हुक शायद जस्टिस देखिए, मंसूर साहब का वो जुमला याद नहीं है जो उन्होंने एक तकरीब में कहा था कि अदालती फैसले कोई ऑप्शन नहीं है। अदालती फैसले बिल्कुल ऑप्शन नहीं होते। बात ये है कि अदालत ने इम्प्लीमेंट तो आपकी इंतज़ामिया के ज़रिए करवाने हैं ना। अगर इंतज़ामिया आपकी बात नहीं सुन रही तो आप कैसे मैं वही इम्प्लीमेंट कह रहा हूँ, करवा ये देंगे? दोहरा म्यार है ना फिर, कि एक जानिब आप जो है वो अदालत के फैसलों को हवा में उड़ा रहे हैं। आपने इलेक्शन नहीं करवाए, जो पंजाब और 1 साल आपने KP की नहीं करवाया असेंबली के इलेक्शन, इलेक्शन थे, आपने नहीं अब करवाए, वो उसी का डिले नतीजा होता भुगत गया। उसके बाद अब मखसूस नशिस्तों वाला फैसला अभी तक, सेनेट के इलेक्शन नहीं हो सके KPK के, उसका उसी फैसले की वजह से कि वो सीटें अभी तक डिवाइड नहीं की गई। उसका फैसला उसी का तो ये अभी तक भुगत रहे हैं नतीजा। जो रोज़ बरोज़ जो एक पीटीआई की तहरीक में इजाफा होता जा रहा है, जो रोज़ इनकी तहरीक के अंदर मज़ीद लोग शामिल होते जा रहे हैं, और वो सारा का सारा इसी नतीजे के ऊपर है कि आप जब तक आप असल में एहतजाज होता क्या है? एहतजाज मैंने बात करनी है, आप मुझे बात नहीं करने देंगे, मुझे बोलने नहीं देंगे, आप मुझे बात चुप करवाने की कोशिश करें, मैं एक दफ़ा चुप हो जाऊँगा, अब मैंने दोबारा बोलने लूँगा फिर मैं चुप हो जाऊँगा। मैं कब तक चुप होऊँगा? सही। मैं बोलूँगा तो सही ना।
کب تک آپ مجھے دباتے رہیں گے، یا کب تک آپ عوام کے اس طبقے کو دباتے رہیں گے؟ آپ کو اس کو بولنے تو دینا پڑے گا کہیں نہ کہیں تو. اگر نہیں بولنے دیں گے تو وہ ایجیٹیشن پہ جائے گا، احتجاج پہ جائے گا. احتجاج بھی نہیں کرنے دیں گے تو وہ مار کھڑائی پہ جائے گا. تو وہ حالات ملک کے لیے بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے. اور عطا اور تارڑ صاحب اس دن بھی میں نے کہا تھا کتنی ڈٹائی اور معصومیت کے ساتھ بیٹھ کے یہ سوال پوچھتے ہیں کہ جناب احتجاج کس چیز کے خلاف کر رہے ہیں، جیسے ان کو پتہ نہیں ہے انہوں نے کیا کیا ہوا ہے یا یہ کیا کیا کر رہے ہیں. ان کو نہیں پتا کہ یہ الیکشن کیسے جیتے ہیں، کیسے ان کو جو ہے وہ وزارت عظمیٰ دی گئی، کیسے ان کو حکومت دی گئی. عطا تارڑ صاحب کو ان باتوں کا نہیں پتا، یہ معصوم ہے. یہ صومالیہ تھوپیا سے کہیں سے پاکستان کے اندر آئے ہیں اور بعد میں آ کے ان کو پتا چلا اچھا نہیں ادھر تو سب اوکے چل رہا ہے نہیں سر، امن. وہ انہوں نے اپنا بیان تو کرنا ہے نا، وہ تو حکومتی ورژن انہوں نے بیان کرنا ہے. اور حکومتی ورژن یہی ہوتا ہے کہ جی سانو کچھ نہیں پتا، سب لیکن ٹھیک ہے. اب آپ نے بات کی محسن نقوی صاحب کے رابطے کی، تو بیرسٹر گوہر صاحب نے اس پہ بھی بڑا کلیئر آگے سے انہوں نے جواب دیا کہ ابھی تک ہمارا احتجاج ملتوی کرنے کا کوئی پلان نہیں ہے. جی پارٹی کے اندر مشاورت ہوگی، اور خاص کر جب تک عمران خان صاحب، اس بار تو دیکھیں کسی کے لیے آپشن ہی نہیں ہے. اس بار بیرسٹر گوہر صاحب کے پاس بھی یہ اختیار نہیں ہے سر، کسی کہ کے وہ پاس نہیں کسی ہے. اس کال کو واپس لے لیں. پی ٹی آئی کے اوپر، پی ٹی آئی کے اندر جو معاملات اس دفعہ چلے ہیں احتجاج کے جی معاملات پہ، اس دفعہ کا احتجاج جو ہے وہ قیادت جو ہے پی ٹی آئی کی جو اس وقت اسکرین پہ نظر آ رہی ہے جی جی وہ اس کو نہیں کر رہی. ہوم ورک خان صاحب کا کمپلیٹ تھا. ہوم ورک خان صاحب کا کمپلیٹ تھا، اور ہوم ورک کے ذریعے آپ کی جو پی ٹی آئی کی جو یوتھ ونگ ہے یہ بیسکلی ایکٹیو اور کیا اس گیا کے ہے. ساتھ دیکھیں نا، لاسٹ جتنے بھی جلسے ہوئے اور جتنے احتجاج کیے گئے، اس میں جو لوپ ہولز تھے، جہاں جہاں جی پہ جی لوگوں بالکل. کا اعتماد پارٹی سے ہٹ رہا تھا، اس پہ خان صاحب نے خود ورکنگ کی. اور اس بار جس طرح سے انہوں نے کال دی، اور اس پہ سب کو پتا ہے کہ پارٹی کے اندر جو پارٹی کی قیادت تھی اس کو بھی تحفظات کا تھا، ان کے بھی تحفظات تھے، اس پہ خدشات بھی تھے کہ شاید ڈیٹ ٹھیک نہیں ہے، جلد بازی ہے. پہلے شروع پہ یہ بیان ہے، لیکن جب انہوں نے دیکھا کہ خان صاحب اپنے موقف پہ کھڑے ہیں، وہ اب پیچھے جانا جو نہیں چاہ رہے، پھر وہ ایک سخت کال آئی کہ اس بار جو گرفتار ہوگا وہ بھی پارٹی میں نہیں دے گا. تو تحریک انصاف کے اندر اگر رہنا ہے تو پھر اس احتجاج کو کامیاب بنانا ہے. اس کے بعد اب پاکستان تحریک انصاف کی قیادت بھی شاید اس طرف آ گئی ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں جناب ہمارے بس میں ہی نہیں ہے. دیکھیے مطلب آپ کے سیف ہاؤسز کہہ لیں یا آپ اس کے ایک ایسے علاقے کہہ لیں جہاں پہ آپ خود کو محفوظ رکھ سکتے ہیں، وہ تو ہر پارٹی کے پاس ہوتے ہیں. مطلب آپ کی جو سی آئی اے ہے، جو پولیس ڈپارٹمنٹ ہے، آپ سب کو اس کا نہیں پتہ ہے کہ کون کدھر چھپا بیٹھا ہے. ٹھیک ہے، وہ تو لوگ نکلیں گے، اور لوگ نکلیں گے، لوگ اپنے اس احتجاج کے تحت بھی نکلیں گے، پچھلے غصے میں بھی نکلیں گے، مزید غصے میں بھی نکلیں گے. لوگوں کا احتجاج بڑھتا جا رہا ہے اس وقت. یہ پی ٹی آئی کو مطلب آپ سمپل سی بات ہے کہ یہ مطلب 800 سے دو بڑھ گئے ہوں گے کنٹینرز اس جی وقت، مزید جی آرڈرز جی کی بات بھی ہو گئی ہے. ہر جگہ، ہر کنارہ، ہر نکر، اسلام آباد کی، پنڈی کی، راول پنڈی کی، رینجرز یہاں پہ موجود ہے، سب کچھ بند کر دیا گیا ہے. لیکن اس کے باوجود ان کے حکومتی اہلکاروں کے جو ہیں بیانات وہ یہی ظاہر کر رہے ہیں کہ ان سے چیزیں کنٹرول نہیں ہو رہی. سر ان سے کنٹرول تو چیزیں، ان سے لاسٹ ٹائم بھی نہیں ہوئی تھی. اگر آپ 4 لیکن اکتوبر کی بات کریں، لوگ اسلام آباد پہنچے تھے. اس احتجاج کی اینڈنگ کو علی مین گنڈا پور صاحب کو اگر اس میں مشکوک ان کا کردار بھی آیا، اس کو اگر آپ سائڈ پہ بھی کر دیں، لیکن جو قافلے نکلے وہ ڈی چوک تک پہنچے. اس بار بالکل بھی جو لوگ ہیں وہ یہاں تک پہنچنا چاہ رہے ہیں، لیکن حکومت شاید یہاں پہ بیوقوفی یہ کر رہی ہے کہ ان کو یہ چاہیے کہ جب اس طرح کے معاملات ہوتے ہیں ان کے لیے تشدد کا راستہ اختیار نہیں کیا جاتا. ہمیشہ سے مذاکرات کا، بات کرنے کا راستہ کیا جاتا ہے، جس کو انہوں نے ایزی لیا. یہاں پہ ان کی غلطی کہا جا سکتا ہے بالکل ہے. کہ حکومت نے اس چیز کو شاید آسان لیا کہ نہیں ٹائم آئے گا تو کچھ بھی کر نہیں لیں ہے گے، یار، دیکھ بندے ہی لیں گے، کوئی نہیں خیر ہے. ہے. لیکن جب آج ان کو شاید اس چیز کا احساس ہوا کہ نہیں، بات جو ہے وہ اب ہاتھ سے آگے جاتی دکھائی دے رہی ہے. تو ان کو ابھی بھی ہے ٹائم، ابھی بھی 24 گھنٹے ہیں. مطلب انہوں نے اب وہ کیٹیگری چینج کر دی، اپنا سٹائل چینج کر دیا. جی اب وہ ایک دم نہیں آئیں گے، اب ٹھہر ٹھہر کے آئیں گے، رک رک کے آئیں گے. 2 سے 3 دن لگیں گے. 2 سے 3 دن میں اب کس کے پاس اب تو وہ ٹیسٹ میچ کھیل رہے ہیں. نہیں، ان کے لیے تو دیکھیں، اپوزیشن تو ہمیشہ ہاں ٹیسٹ میچ کھیلتی ہے. حکومت جو ہے وہ T20 کے چکر میں ہے. اب ٹیسٹ میچ اور T20 کا یہ جو میچ پڑ گیا آپس میں، صحیح. اب یہ میچ کون جیتے گا یہ دیکھنے والی بات ہے. لیکن چلے، میرا خیال ہے کہ یہ حکومت کے لیے ایک ٹف ٹائم ہے. ایک سائیڈ پہ جناب علی مین گنڈا پور صاحب واضح پیغام دے چکے ہیں کہ اب مذاکرات عمران خان صاحب کی رہائی کے بعد ہوں گے، اور دوسری جانب حکومت کی جانب سے وزیر داخلہ صاحب جو ہیں وہ یہ آج فرما رہے تھے، اور انہوں نے رابطہ بھی کیا پاکستان تحریک انصاف سے، کہ احتجاج کسی صورت نہیں ہونے دیں گے. اسلام آباد ہائی کورٹ کا حکم جو ہے اس کو ماننے کے پابند ہیں. تو اب معاملات کس طرف کو جاتے دکھائی دیتے ہیں. مزید اپڈیٹس آپ کو اس حوالے سے دیتے رہیں گے. ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان پر اپنی رحمت نازل کرے. پاکستان زندہ باد.